नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर दावत की ज़मीन में ईमान की जड़ हो, तालीम का पानी हो, ज़िक्र की फ़िज़ा हो, गुनाहों से बचने की बाढ़ हो, माल जान औकात और जज्बात की कुर्बानी की खाद हो, तिल मिलाने और गड़गड़ाने वाली हवा हो, तो इसके ऊपर मामलात और माशरत का दरख्त परवान चढ़ेगा, इस पर इखलाक का फल लगेगा। इन फलों के अंदर इखलास का रस होगा और इससे पूरी इंसानियत मुस्तफ़ीद होगी। 6 नंबरों को एक दूसरे बुज़ुर्ग ने मुख्तसर इस अंदाज से बयान किया है कि कलमा नमाज को लेकर दीन का इल्म हासिल करते हुए, अल्लाह के ध्यान के साथ दूसरों के हकूक़ अदा करते हुए, अल्लाह को राज़ी करने के जज्बे के साथ साथ बस्ती बस्ती करिया करिया शहर शहर फिरना हमारा काम है। अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत की मुकम्मल कामयाबी पूरे दीन पर चलने में रखी है। पूरा दीन हमारी ज़िंदगी में और सारे आलम के इंसानों की ज़िंदगी में आ जाए, इसके लिए अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरतीब मेहनत को सबब बनाया है। ख़त्म नबूवत की वजह से ये मेहनत इस उम्मत के ज़िम्मे लगाई गई है। ये मेहनत हमारी ज़रूरत भी है और हमारी ज़िम्मेदारी भी है। ये मेहनत सबसे पहले 6 सिफ़ात पर करनी पड़ेगी। ये 6 सिफ़ात पूरा दीन नहीं है, बल्कि इन 6 सिफ़ात की मेहनत की जाए, अल्लाह से दुआ की जाए और उनको अपने अंदर पैदा कर लिया जाए, तो इंशाअल्लाह पूरे के पूरे दीन पर चलना आसान हो जाएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरतीब मेहनत भी यही थी कि दूसरों को दावत देना, अपने ऊपर मशक और अमल करना, अल्लाह ताला से दुआ करना। ये तीनों काम सबसे पहले 6 सिफ़ात पर करने होंगे, यानी इन 6 सिफ़ात की दावत देना, मशक करना और दुआ करना। पहला नंबर कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये कलमा मार्फत भी है और कलमा अबदियत भी है। सारी की सारी कामयाबियाँ सिर्फ़ अल्लाह के हाथ में हैं। अल्लाह की ज़ात हकीकी ज़ात है, बाकी सब को अल्लाह ने पैदा किया है। अल्लाह की सिफ़ात हकीकी सिफ़ात हैं, बाकी सारी सिफ़ात को अल्लाह ने पैदा किया है। अल्लाह ने हमारी और सारी दुनिया के इंसानों की, दोनों जहानों की कामयाबी अपने हुक्म और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों से पूरा करने में रखी है। इसका यकीन दिलों में उतर जाए, अल्लाह जल्ल शानहू की ज़ात आली से ताल्लुक़ पैदा हो जाए और इसकी कुदरत से बराह रास्त इस्तिफ़ादा हो। इसके लिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरीक़ा लेकर आए हैं। जब ये तरीक़ा और सलीक़ा हमारी ज़िंदगियों में आएगा, तो फिर अल्लाह ताला हर हाल में कामयाबी अता फरमाएंगे। कलमा में अपने यकीन, अपने जज्बे और अपने तरीक़े को बदलने का मुतालबा है। अल्लाह ताला के पास चीज़ों के और हालात के लामहदूद ख़जाने हैं। अल्लाह ताला चीज़ों के और हालात के पैदा करने वाले हैं। अपनी कुदरत से जो चाहते हैं करते हैं और करने में मखलूक में से किसी मखलूक के मोहताज नहीं हैं। अल्लाह समद हैं, बेनियाज हैं। अल्लाह अलीम है, जानने वाला है, बसीर है, देखने वाला है, समी है, सुनने वाला है, राज़िक है, तमाम मखलूक को रोज़ी देने वाला है। वो खालिक है, पैदा करने वाला है। आग से जिन्नात को पैदा किया, पानी के अंदर मछलियाँ, दूसरे आबी जानवर पैदा किए, दुनिया के अंदर इंसान, चरिंद परिंद और दरिंदे पैदा किए, मिट्टी के अंदर हशरातुल अर्ज़ और नूर से फरिश्ते पैदा किए। वो ज़िंदगी, मौत, ज़मीन व आसमान को पैदा करने वाला है। चाँद, सूरज, सितारे, सियारे, समंदर और पहाड़ों को पैदा करने वाला और बनाने वाला है। वो इज़्ज़त और ज़िल्लत का फ़ैसला करने वाला है। हर चीज़ पर कादिर है और हर चीज़ इसके कब्ज़ाए कुदरत में है। अल्लाह ताला के पास गैब के ख़जाने हैं। जो कुछ खुश्की और तरी में है वो सब इसके इल्म में है। कोई पत्ता भी गिरता है तो वो इसको जानता है, कोई ज़र्रा
یہ دانہ زمین کی تحریکیوں میں کہیں گہرائیوں میں پڑا ہے اور کوئی بھی تر اور خشک چیز ایسی نہیں مگر اس کی روشن کتاب میں لکھی ہوئی نہ ہو، یہاں تک کہ ایک کالی چونٹی کالی رات میں کالے پتھر کے نیچے چل رہی ہو۔ وہ اس کے علم میں ہے، اس کو دیکھتا ہے، اس کی حرکت کو سنتا ہے، اس کو رزق دیتا ہے۔ اس کے چھوٹے سے دماغ میں جو خیالات اور سوچ ہے وہ اس سے بھی باخبر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی پاک ذات ہے جس کو نہ اس جہان میں دنیا کی آنکھیں دیکھ سکتی ہیں، نہ کسی کے وہم و گمان کی اس حد تک رسائی ہو سکتی ہے، نہ اوصاف بیان کرنے والے اس کے اوصاف بیان کر سکتے ہیں، نہ حوادث زمانہ اس پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، نہ گردش روزگار کا اس کو کوئی اندیشہ ہے۔ وہ ذات ہے جو پہاڑوں تک کے اوزان اور سمندروں تک کے پیمانے جانتا ہے، اور بارش کے قطروں تک کی تعداد اور درختوں کے پتوں تک کا شمار جانتا ہے۔ رات اپنی تاریخیوں میں جن چیزوں کو چھپا لیتی ہے اور دن جن چیزوں کو روشن کرتا ہے ان کی گنتی جانتا ہے۔ نہ ایک آسمان دوسرے آسمان کو اس سے چھپا سکتا ہے، اور نہ ایک زمین دوسری زمین کو اس سے چھپا سکتی ہے، اور نہ کوئی سمندر ان چیزوں کو جو اس کی تہہ میں ہیں اس سے چھپا سکتا ہے، اور نہ کوئی پہاڑ ان چیزوں کو جو اس کی غاروں میں ہیں اس سے چھپا سکتا ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ ایسی صفات اور کمالات والا ہے کہ اگر دنیا کے تمام سمندر سیاہی بن جائیں اور تمام درختوں کی کلمیں بن جائیں اور اتنا انتظام اور بھی کر لیا جائے تو یہ سیاہی ختم ہو جائے، کلمیں ختم ہو جائیں، لیکن اللہ رب العزت کی تعریف اور صفات ختم نہیں ہو سکتی، اور وہ ذات ہے جو ہمیشہ رہے گی۔ وہ اول سے ہے اور آخر ہے، وہ اول بھی ہے، وہ آخر بھی ہے، وہ ظاہر بھی ہے، وہ باطن علی کل شیء قدیر ہے، وہ علی کل شیء شہید ہے، وہ علی کل شیء وکیل ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، بننے اور استعمال ہونے میں وہ اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے۔ وہ سب کا خالق، مالک اور رب ہے۔ یہ ہمارے دل کا یقین بن جائے کہ اللہ سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتے ہیں، اور سارے کا سارا جہان اور سب کچھ مل کر اللہ کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ وہ اپنی قدرت سے جو چاہتے ہیں کرتے ہیں، کرنے میں کسی کے محتاج نہیں ہیں۔ اصل طاقت اللہ کی طاقت ہے۔ کامیابی مال میں، ملک میں، عہدے میں نہیں ہے۔ زندگی کا بننا اور بگڑنا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ ہمارے دل کا یقین بن جائے کہ اللہ ہی زندگی بناتے ہیں اور اللہ ہی زندگی بگاڑتے ہیں۔ گویا انسان کی زندگی کا بننا بگڑنا باہر کی ظاہری چیزوں میں نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر کے یقین اور جسم کے نکلنے والے اعمال پر ہے۔ محمد رسول اللہ کا مقصد ہے کہ جس طرح ہم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کیا ہے، اس طرح ہمیں یقین ہو جائے کہ ہماری کامیابی پوری کی پوری کامیابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے طریقوں پر چلنے میں ہے۔ غیروں کے طریقوں پر چلنے میں 100% ناکامی ہے۔ تمام راستے سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتے ہیں۔ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، اے لوگو، اگر تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت کرتے ہو تو میری تابعداری کرو، اللہ پاک تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میرے سارے امتی جنت میں داخل ہوں گے مگر جس نے انکار کیا۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول، انکار سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، جس نے میری تابعداری کی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا۔ ایک اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے اس وقت تک کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش اس دین کے تابع نہ ہو جائے جسے میں لے کر آیا ہوں۔ اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد وبارک وسلم۔